अस्सलाम वालेकुम। मैं नसीम सिद्दीकी अपने यूट्यूब चैनल एब्सोल्युटली नॉट डॉट वन के साथ आज सुबह जो खबर जिस तरह मैंने देखी, कल शहबाज शरीफ साहब ने जो है वो हलफ उठाया है पाकिस्तान की मईशत कहाँ जा रही है। पाकिस्तान की मईशत को बहुत बड़ा संभाला देने की ज़रूरत है। कौम मर रही है, 2 वक्त की रोटी उनको खाने को नहीं मिल रही, लोग बिजली के बिल से परेशान है। अब तो गैस के बिल जो है वो हज़ारों में आने शुरू हुए और फिर शहबाज शरीफ ने जहाज़ पकड़ा और उड़ के वो गवादर पहुंच गए कि बारिश की जो तबाहकारियां हैं उनको देखेंगे। खुदा के वास्ते वज़ीर आला को काम करने दें, ये सूबाई मसला है, जो सूबे के लोग हैं उनको काम करने दें। आप अपने ऑफिस में बैठें, अपनी काबीना के साथ बैठें, जो खैर अभी नहीं बनी, लेकिन बात ये कि मईशत के ऊपर काम करें। इस मुल्क में मईशत पे काम करने वाला है। अभी पता चले कल आप तुर्की रवाना हो जाएंगे, फिर कतर रवाना हो जाएंगे। वज़ीर आज़म का मेरे ख्याल से ये काम नहीं है। आप अपने दफ्तर में बैठें, अपने ऑफिस में बैठें, पाकिस्तान की मईशत को दुरुस्त करने की कोशिश करें। लोगों ने जो वोट दिया है, खैर आपको तो नहीं दिया, आपको तो फार्म 47 वाली हुकूमत बनाई है। इसीलिए कहते हैं कि जो अवाम के वोटों से आते हैं वो बेहतर अवाम की खिदमत कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल से तवज्जो अगर मईशत की तरफ दी जाए तो बहुत ज़्यादा बेहतर है। ये सैर सपाटे जो है ना, ये मेरे ख्याल से छोड़ देने चाहिए। पिछले जो 16 माह की कारकर्दगी है वो अवाम के सामने है। अच्छा, बात हम करते हैं इलेक्शन के ऊपर ही, क्योंकि बात यह कि जब तक इलेक्शन पे बात नहीं करेंगे और अवाम ने जिन लोगों को वोट दिया था वो लोग अगर असेंबलियों में नहीं पहुंचते तो इन हुकूमतों का क्या फ़ायदा है। लोगों ने घर से निकल के वोट दिए, खास करके नौजवान नस्ल ने जिन्होंने पहली दफ़ा अपना वोट डाला, वो क्या सोचते होंगे कि मेरा वोट मेरे अपने लोगों ने ही चोरी कर लिया। जो जिसको वोट डाल के आए थे डब्बे में से किसी और का वोट निकल रहा है। तो ये नौजवान नस्ल इस मुल्क की मेमार है। हम वैसे तो बड़ा कहते हैं कि जी नौजवान नस्ल जो है वो कौम का मुस्तकबिल है, तो मुस्तकबिल के साथ हम क्या कर रहे हैं? डिग्रियां हाथों में लेके वो फिर रहे हैं, बेरोजगारी उनको मुंह चिढ़ा रही है। उनके माँ बाप ने लाखों रुपए इसलिए नहीं खर्च किए थे कि वो बेचारे बेरोजगार फिरें। अपने मुल्क में उन्होंने रहना है, मुल्क की खिदमत करने का उनके अंदर जज्बा है। तो खुदा के वास्ते कुछ ऐसी पॉलिसियां बनाएं। और इलेक्शन कमीशन ने इस कौम को जितना नाउमीद किया मैंने अपनी सारी जिंदगी में नहीं देखा। जिस तरह उन्होंने वोट चोरी किए, वो अभी तक फार्म 45 वोट डाउनलोड नहीं कर सके अपनी वेबसाइट के ऊपर से आपने मखसूस नशिस्तें भी देने से इनकार कर दिया, वो दूसरी पार्टी को दे देंगे। ये क्या अजीब मामला सारा बनाया हुआ है। ये तो लगता है कि जिस तरह कुछ सर्कस का खेल चल रहा है। तो ये हमारे मुल्क के लिए अच्छा नहीं है। फिर अभी मैं सुन रहा था कि वो चीफ जस्टिस साहब कहते हैं जी कि क्या मुल्क में कोई धांधली हुई है। वो बलूचिस्तान से एक केस था धांधली के खिलाफ, तो वो किसी को मतलब आपको नजर नहीं आ रहा, दुनिया को नजर आ रहा है। दुनिया का इंटरनेशनल मीडिया चीख चीख के कह रहा है कि पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन में रिगिंग हुई है, इसकी तहकीकात होनी चाहिए। लोग किसके पास जाए? मतलब अदालतों का ये हाल है कि लोग अभी आप देख लें सिंध हाई कोर्ट का क्या हाल है, कितना बड़ा हाई कोर्ट है। उसके चीफ जस्टिस साहब कह कह के मर गए कि आप एक्स जो पहले ट्विटर होता था उसको खोल दें। लेकिन मजाल है जो पीटीए के कान पे जूं तक रेंग रही हो। जो जिस तरह इस्टेब्लिशमेंट जो है वो इन मामलात को चला रही है, इस मुल्क में आइन और कानून बचे ही नहीं है। आप जब खुद आइन और कानून की पासदारी नहीं कर रहे, आप कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अवाम उसके ऊपर अमल करेगी। 9 मई का बड़ा बार बार जिक्र आता है। भाई ठीक है, सब लोगों ने उसकी मजम्मत की, हमने भी उसकी मजम्मत की। शहीद हमारे माथे का झूमर है। हम फौज जो हमारी रेड लाइन है, हम रात को अगर सुकून से सोते हैं तो इन फौजियों की वजह से सोते हैं जो सरदों के ऊपर हमारी हिफाजत कर रहे होते हैं। लेकिन बात यह है कि उसको आपने एक हथकंडा बना के दूसरे लोगों ने, ब्यूरोक्रेसी ने, पंजाब पुलिस ने, खैबर पख्तूनख्वा पुलिस ने, कराची पुलिस ने, ये सब तो उसका जो फायदा है वो तो मखसूस जमातों को दिया जा रहा है। 9 मई का जितना फायदा है, जिसने पुलिस ने किसी को पकड़ना होता है 9 महीने बाद भी आप जाके 9 मई के चक्रों में उनको गिरफ्तार कर लेते हैं। आपने लोगों के घरों में छापे मारे, लोगों की ख्वातीन से बदतमीजी की, आपने उनके घरों में डाके डाले, बल्कि चीज़ें उठा उठा के ले गए। तो इस मुल्क के अंदर आइन और कानून का बोलबाला होना चाहिए। जब तक इस मुल्क के अंदर आइन और कानून के ऊपर खुद रियासती इदारे अमल नहीं करेंगे तो अवाम वहाँ पे क्या करेगी? रोज आप देखें कि बेरोजगारी बढ़ती जा रही है। एक गरीब आदमी कहाँ से पैसे लेके आए? अव्वल तो रोजगार नहीं है। जिनके पास थोड़ा बहुत रोजगार है, अगर वो पैसे कमा के घर लाते हैं तो ये जो हज़ारों में बिल आना शुरू हो गए, इतने बड़े बड़े बिल आते हैं। जो पहले 5,000 बिल आता था, आज 30,000 आ रहा है। जिसका 30,000 आता था उसका 1 लाख आ रहा है।
تو یہ مہنگائی کو کون سنبھالے گا, کون ان چیزوں کو ختم کریں گے؟ تو یہ ایک بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے جو نئی حکومت آئی ہے. جیسے تیسے آپ آ تو گئے ہیں, دوبارہ ایک PDM 2 بن گئی ہے, آپ معیشت کے اوپر بات کرتے ہیں. آپ جب سازش کے تحت آپ نے PTI کی حکومت عدم اعتماد کے ذریعے ختم کی تھی تو آپ نے یہ کہا تھا کہ ملک ڈیفالٹ کے قریب جا رہا ہے. پتہ نہیں اس وقت جا رہا تھا نہیں جا رہا تھا, میں نے کسی بھی اکانومسٹ کو ڈیفالٹ کی بات کرتے نہیں سنا تھا, بلکہ ہم جب رپورٹنگ کرتے تھے, میدان میں جاتے تھے, تو چیزیں نظر آتی تھیں کہ اس وقت ٹیکس کلیکشن ہو رہی تھی. احساس پروگرام کے ذریعے غریبوں کو روزگار بھی مل رہا تھا, پیسے بھی مل رہے تھے, لنگر کھانے تھے, کم از کم جو دیہڑی دار طبقہ ہے اس کو مفت کی روٹی, چرپائی, رہائش تو مل جاتی تھی. فیصل آباد میں انڈسٹری بوم پہ جا رہی تھی, وہاں پہ نوکریاں زیادہ تھیں لیکن کام کرنے والے لوگ وہاں پہ اتنے زیادہ نہیں تھے. اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ اوورسیز کا آپ کے اوپر کتنا بڑا اعتماد تھا. اوورسیز کو بڑا آپ نے مذاق بنایا ہوا ہے. کئی میں نے پارٹیاں دیکھی اوورسیز کے بارے میں بڑی عجیب و غریب باتیں کرتے ہیں. بھائی یہ وہ لوگ ہیں جن کا دل پاکستان کے ساتھ دھڑکتا ہے, آپ سے زیادہ محبت کرتے ہیں, ہر لمحے پاکستان کے بارے میں سوچتے ہیں اور زر مبادلہ بھیجتے ہیں, گو کہ بے شک اپنے گھر اپنے رشتہ داروں کے لیے بھیجتے ہیں, لیکن پاکستان کی اکانومی میں ایک اس کا رول تو موجود ہے نا. ریکارڈ ریمیٹنسز جاری تھیں, آپ نے اس وقت آ کے ایسا ہلا بولا, اس طرح آپ نے سازش کے تحت عدم اعتماد کی کہ وہ سارا نظام چوپٹ کر کے رکھ دیا. آج تک پاکستانی قوم اس سے اٹھ باہر نہیں نکل سکتی. جو معیشت کا برا حال اس کے بعد سے ہوا ہے, آج تک آپ اس کو درست نہیں کر سکتے. PDM کی گورنمنٹ نے بڑے دعوے کیے تھے, بلاول بھٹو زرداری بڑے دعوے کرتے تھے, کراچی سے وہ ایک لانگ مارچ لے کے نکلے تھے مہنگائی کے خلاف, لیکن اپنے دور میں ان کو کوئی مہنگائی نظر نہیں آئی. اور نظر بھی کیسے آتی, کیونکہ وہ تو ہر وقت جہاز کے اوپر گھوم رہے ہوتے تھے, انہوں نے تو پوری دنیا کی سیر کی ہے. تو وہی PDM کا جو فارمولا ناکام ہو چکا تھا, آپ ان ناکام لوگوں کو لے کے واپس آئے. آپ نے ینگ جو ہماری جنریشن ہے انہیں ہمیشہ یہ بتایا کہ زرداری صاحب چور ہیں, فیک اکاؤنٹس ہیں ان کے 10% ہیں. شہباز شریف صاحب کے جو ہے وہ ٹیٹیاں لگاتے ہیں, انہوں نے بھی 2 نمبری سے پیسہ بنایا ہے. آپ نے کس کو نہیں چھوڑا, آپ نے بڑی بڑی باتیں بتائیں. اس کے بعد آپ نے سب کو فرشتہ بنا کے قوم کے اوپر نازل کر دیا. پھر الیکشن ہوتے ہیں, بڑی مشکل سے الیکشن ہوئے, آپ نے الیکشن کا رزلٹ چوری کر لیا. یہ عجیب ملک ہے, 5 بجے تک جو ووٹ ڈلے ہیں فارم 45 کے حساب سے لوگ جیت گئے, آپ نے اس کو چینج کر کے رکھ دیا. میرا مطلب کہ آپ نے تو آئین اور قانون کو گھر کی لونڈی بنایا ہوا ہے کہ جدھر چاہا مرضی موڑ دیا. پھر آپ نے کھیچتان کے جو ہے وہی PDM 2 کی حکومت بنا دی. اور اس دفعہ تو دیکھ لیں آپ کہ مولانا فضل الرحمان بہت سخت ناراض ہیں ان لوگوں سے, وہ نہیں اس کا حصہ بننا چاہتے. اور جو ہارے ہوئے لوگ ہیں دوسری پارٹی کے, وہ کہتے ہیں کہ PTI کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, آزاد امیدواروں کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, کیونکہ فارم 45 کے مطابق وہ لوگ جیت چکے تھے. آپ نے جیتے ہوئے لوگوں کو ہار دیا. آپ فٹافٹ جو ہے وہ حلف برداری کرواتے چلے جا رہے ہیں. آپ نے مخصوص نشستوں کے اوپر بھی ڈاکہ ڈالا ہوا ہے, اسمبلیاں پوری نہیں ہیں, لیکن بس آپ کو ہے کہ اس کو وزیر اعلیٰ بنا دو, اس کو وزیر اعظم بنا دو. یہ ایک بندر بانٹ ہے. ایک گھر میں آپ جو ہے وزارت اعلیٰ بھی دیے جا رہے ہیں, آپ وزارت عظمیٰ بھی دیے جا رہے ہیں. اور ملک کا کیا حال جا رہا ہے؟ غریب عوام کا کوئی سوچا ہے کسی نے؟ نوجوانوں کے بارے میں کسی نے سوچا ہے؟ اگر اسی طرح حالات چلتے رہے تو ملک کا کیا بنے گا؟ بڑا پیارا ملک ہے پاکستان, بڑی محبت ہے ہمیں پاکستان کے ساتھ, لیکن یہ جو پاکستان کے ساتھ سلوک ہو رہا ہے یہ نہیں ہونا چاہیے. پنڈی کی اسٹیبلشمنٹ کو بھی سوچنا چاہیے کہ جو لوگ پیار کرتے ہیں, عمران خان سے پیار کرتے ہیں, PTI سے پیار کرتے ہیں, انہوں نے ان کی محبت میں ووٹ دیا ہے. آپ نے دیکھا کہ امریکی عدالت نے کیا فیصلہ کیا ہے, انہوں نے کہا کہ یہ عوام کا حق ہے کہ صدر کو چنے, ریاست منع نہیں کر سکتی. تو ہماری طرف تو ریاست ہر چیز کے اندر دخل اندازی کر رہی ہے. تو جو لوگ پاکستان کے جسے محبت کرتے ہیں, جسے ووٹ دیا انہوں نے, آپ ان کو آنے دیں, ان کو پرفارم کرنے دیں, اور سب مل جل کے اگر پاکستان کے لیے چلیں گے تو پاکستان ترقی کر سکتا ہے. ادروائز بڑا مشکل حالات پیدا ہوتے چلے جائیں گے. غریب پہلے کہتے تھے 2 وقت کی روٹی, اب تو غریب کو 1 وقت کی روٹی کھانا مشکل ہو جائے گا. تو میرے خیال سے تمام لوگوں کو مل جل کے بیٹھنا چاہیے اور پاکستان کے مسائل کا حل نکالنا چاہیے, کیونکہ ہم سب پاکستان سے پیار کرتے ہیں. یہ پاکستان بھی ہمارا ہے, یہ سیاستدان بھی ہمارے ہیں, یہ پاک فوج بھی ہماری ہے. ہم سب کو مل جل کے چلنا چاہیے. بہت شکریہ. تھینک یو.